1 जून 2023 को पंजाब हुकूमत ने कवानीन में ऐसी कौन सी अमेंडमेंट की है जिसकी वजह से तमाम असातिज़ा करम सड़कों पर निकल आए हैं? क्या हमारा एजुकेशन सिस्टम तब्दील हो रहा है? क्या हमारे एजुकेशन में कोई रिफॉर्म्स आ रही हैं? क्या इन कवानीन में तब्दीली सिर्फ पंजाब में आई है या बाकी सूबों में भी इसका अप्लाई किया गया है? और ये प्राइवेटाइजेशन है क्या? और गवर्नमेंट किन किन अदारों को प्राइवेटाइज करना चाह रही है? ये लिव इनकैशमेंट, LPR, पेंशन, ग्रेचुटी के कवानीन में क्या क्या तब्दीली आई है? क्या असातिज़ा की तजलील करके ही पैसा बचाया जा सकता था? कोई और तरीका नहीं था? और गवर्नमेंट कितने स्कूलों को प्राइवेट कर रही है और इससे तालीम पर क्या फर्क पड़ेगा? आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में। पेंशन को खत्म ना किया जाए, लीव इनकैशमेंट को भी खत्म ना किया जाए, टीचर्स के राइट उन्हें दिए जाएं। कहते हैं उस्ताद कौम का मामार है, ये खाक फैसिलिटीज हमारी हुकूमत हमें दे रही है। हम भी गवर्नमेंट को अपना पैसा देते रहे, जीपी फंड की सूरत में देते रहे, जीपी फंड भी खत्म कर दिया गया। उनसे ऐसी चीज नहीं डिमांड कर रहे, हम सिर्फ अपना हक मांग रहे हैं। इस वीडियो को शुरू करने से पहले सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि प्राइवेटाइजेशन है क्या। प्राइवेटाइजेशन जो है ये एक प्रोसेस है जिससे कोई प्रॉपर्टी या बिजनेस जो कि गवर्नमेंट ओन कर रही है उसको गवर्नमेंट टर्म्स एंड कंडीशन के साथ किसी प्राइवेट फर्म या किसी प्राइवेट पर्सन को दे देती है। 22 जनवरी 1991 को पाकिस्तान में लार्ज स्केल प्राइवेटाइजेशन प्रोग्राम लॉन्च किया गया और यह प्रोग्राम उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने लॉन्च किया। और उससे पहले 1970 में तकरीबन जितनी भी मेजर इंडस्ट्रीज थी वो गवर्नमेंट के अंडर थी, गवर्नमेंट की ऑनरशिप में थी। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो जुल्फकार अली भट्टो थे वो नेशनलाइजेशन के हामी थे। नेशनलाइजेशन क्या है कि जितनी भी प्रॉपर्टीज हैं वो गवर्नमेंट के अंडर हैं, वो प्राइवेटाइजेशन के हक में नहीं थे। 1991 में अदर को प्राइवेटाइज करने का मकसद फॉरेन इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करना था और इस तरह गवर्नमेंट के काफी ज्यादा अदारे प्राइवेट हाथों में चले गए। प्राइवेटाइजेशन के पहले फेज में बैंकिंग सेक्टर और इंडस्ट्रीज को प्राइवेटाइज किया गया और सबसे पहले जिस बैंक को प्राइवेटाइज किया गया वो था MCB बैंक। नवाज शरीफ ने साउथ कोरिया का मॉडल इस्तेमाल करते हुए अदारों को प्राइवेटाइज किया ताकि इकोनॉमिक ग्रोथ हासिल की जा सके। दूसरे फेज में सरताज अजीज ने प्राइवेटाइजेशन को बढ़ोतरी दी ताकि बिजनेस ज्यादा चले और गवर्नमेंट को बार बार सब्सिडी ना देनी पड़े और इसमें वापडा के इलेक्ट्रिक PTCL वगैरह शामिल थे। 1990 से 1993 के दरमियान 115 इंडस्ट्रियल यूनिट को प्राइवेटाइज किया गया जिसमें 2 बैंक, 68 इंडस्ट्रियल यूनिट और 10% शेयर जो है वो SNGPL के शामिल थे। 1993 के इलेक्शन के बाद जब बेनजीर भुट्टो इक़्तिदार में आई तो उन्होंने ज्यादा अदारों को प्राइवेटाइज नहीं किया क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जब वो नेशनलाइज के हक में थी और वो सिर्फ उन अदारों को प्राइवेटाइज किया जो मुसलसल नुकसान में जा रहे थे या जो मुसलसल जिनकी इकोनॉमी जो कोलैप्स हो रही थी। 1993 से 1996 तक बेनजीर की हुकूमत ने एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, एक इलेक्ट्रिक पावर प्लांट और 12% शेयर जो है वो PTCL के जो प्राइवेटाइज किए। 1996 के बाद आने वाले जितने भी प्राइम मिनिस्टर थे उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता एक एक इदारा करके प्राइवेटाइज करते गए। और आज का जो मेन टॉपिक है वो ये है कि ये जो अमेंडमेंट की गई है ये असल में है क्या? ये जो केयर टेकर गवर्नमेंट है क्या इसके पास राइट है कि इन कवानीन में अमेंडमेंट कर सके? और क्या ये जुल्म जो है ये सिर्फ पंजाब के साथ है? जी दोस्तों, ये देखिए कि केयर टेकर गवर्नमेंट का काम जस्ट और जस्ट इलेक्शन करवाना है, लेकिन उन्होंने ये गैर कानूनी नोटिफिकेशन जो जारी किया है इसकी वजह से पंजाब भर के जो मुलाजमीन हैं जो रिटायर होने के करीब हैं उनको स्केल 1 से लेकर स्केल 22 तक के मुलाजमीन को 4 लाख से 19-20 लाख का नुकसान हो रहा है। और ये जुल्म और नाइंसाफी सिर्फ पंजाब के मुलाजमीन के साथ है। लिव इनकैशमेंट के जो रूल हैं वो दूसरे सूबों में बिल्कुल वैसे ही चाह रहे हैं जिस तरह पहले चाह रहे थे और लिव इनकैशमेंट दूसरे सूबों में बेसिक रनिंग स्केल पर दी जा रही है, लेकिन पंजाब में जो लिव इनकैशमेंट है वो बेसिक स्केल पर दी जा रही है जो कि पंजाब के मुलाजमीन के साथ सरासर ज्यादती है। दूसरी बड़ी ज्यादती जो पंजाब के मुलाजमीन के साथ की जा रही है वो ये है कि 1 अगस्त 2023 या उसके बाद जो रिटायर होने वाले मुलाजमीन है उनकी जो पेंशन है वो 17.5% इजाफे से महरूम कर दी गई है जो कि बाकी सूबों पर अप्लाई नहीं हो रही। और ये जुल्म और ज्यादती सिर्फ और सिर्फ पंजाब के मुलाजमीन के साथ है। तीसरी बड़ी नाइंसाफी जो पंजाब के मुलाजमीन के साथ ये कर दी गई है कि
ایک ایسا قانون پاس کر دیا گیا ہے کہ کوئی بھی ملازم جو 25 سال سروس کر چکا ہے اور اس کی عمر اگر 55 سال نہیں ہوئی تو وہ ریٹائرمنٹ نہیں لے سکتا. اور اگر آپ پنجاب کے علاوہ دوسرے صوبوں سے تعلق رکھتے ہیں اور آپ کی سروس 25 سال کمپلیٹ ہو گئی ہے تو آپ لوگ ریٹائرمنٹ لے سکتے ہیں. لیکن پنجاب میں آپ ریٹائرمنٹ نہیں لے سکتے. چاہے آپ کے ہیلتھ کے ایشو ہیں, چاہے آپ کے جو مرضی ایشو ہیں, آپ لوگ ریٹائرمنٹ نہیں لے سکتے. یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو پنجاب پر لاگو ہو چکی ہیں. اور ابھی پینشن اصلاحات کے نام پر اور بہت چیزیں آ رہی ہیں جو کہ اور بھی بھیانک ہیں. اب یہ دیکھیں کہ گورنمنٹ کتنے اداروں کو جو پرائیویٹ کر رہی ہے, اس کی تو ایک لمبی فہرست جو ہے وہ آئی ہوئی ہے. تقریباً 27 جو ہے وہ انسٹیٹیوٹ ہیں جن کو جو ہے وہ گورنمنٹ جو ہے وہ پرائیویٹائز کر رہی ہے, جس میں انرجی سیکٹر ہیں, کچھ سوشل سیکٹر ہیں, کچھ ڈفرینٹ سیکٹر جس کو جو پرائیویٹائز کر رہی ہے تاکہ گورنمنٹ کا برڈن جو ہے وہ ہٹ جائے اور وہ پرائیویٹ ہاتھوں میں چلے جائے اور ان کی پرفارمنس جو ہے وہ بہتر ہو جائے اور فارن انویسٹمنٹ بھی آئے اور تاکہ پاکستان جو ہے وہ بہتر جو ہے وہ ترقی کی طرف چلے. اور ایک رپورٹ کے مطابق گورنمنٹ جو ہے وہ 11,000 اسکولوں کو جو ہے وہ پرائیویٹ کر رہی ہے. اور 11,000 اسکول جو ہے وہ جب پرائیویٹ ہوں گے اس سے تعلیم پر کیا فرق پڑے گا؟ آیا کہ ہماری ایجوکیشن سسٹم جو ہے وہ بہتر ہوگا, یا ایجوکیشن سسٹم جو ہے اس میں کوئی نئی چیز آئے گی, یا ایجوکیشن سسٹم پہلے سے بھی مزید جو ہے وہ ڈاؤن ہو جائے گا؟ آیا کہ ہمارے جو اس میں پڑھنے والے بچے ہیں, یہ جو 11,000 اسکول ہیں اس میں جو پڑھنے والے بچے ہیں, پہلے تو جو گورنمنٹ جو ہے وہ تقریباً 16 سال تک, یہ گورنمنٹ کے آئین میں لکھا ہوا ہے کہ 5 سال سے لے کر 16 سال تک کی جو ایجوکیشن ہے یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ وہ فری ایجوکیشن دے. لیکن جب یہ اسکول پرائیویٹ ہاتھوں میں چلے جائیں گے تو کیا گورنمنٹ ان سے پیسے وصول کرے گی؟ اس کو فنڈز کی مد میں یا کسی بھی مد میں کیا کوئی پیسہ وصول کرے گی, یا کیا ایک پالیسی کیا ہے؟ کیونکہ پالیسی واضح نہیں ہے, صرف یہی ہے کہ اس کو پرائیویٹ ہاتھوں میں دے دیا جائے تاکہ جو ہے وہ ہماری جو سردرد ختم ہو جائے, ہم جو فنڈز ان کو دے رہے ہیں وہ فنڈز نہ دینا پڑیں. اساتذہ کرام جو ہے وہ کسی بھی معاشرے کا حسن ہوتے ہیں اور اساتذہ کے بغیر کوئی بھی معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا. کیونکہ اگر آپ معاشرے میں استاد کی عزت نہیں کریں گے تو آپ لوگ کبھی بھی ایک اچھی جو ہے وہ نسل پروان نہیں چڑھا سکتے. کیونکہ استاد کے بغیر کوئی بھی شخص جو ہے وہ انجینئر نہیں بن سکتا, کوئی بھی شخص ڈاکٹر نہیں بن سکتا, کوئی بھی شخص کسی بھی ادارے میں جو ہے وہ بہتر پوزیشن پر نہیں جا سکتا. کیونکہ ایک استاد ہی ہے جو انسان کو جو ہے وہ الف ب پڑھنا سکھاتا ہے اور اس کے بعد جو وہ آہستہ آہستہ وہ پڑھاتا ہے اور اس کو نئی سوچ دیتا ہے. اور اگر ہماری یہ جو حکومت ہے, یہ جو کیئر ٹیکر حکومت ہے, یہ اگر استاد کا احترام ہی نہیں کرے اور استاد اسی طرح جس طرح آج کل جو ہے وہ احتجاج کر رہے ہیں, اگر یہی کرتے رہیں گے تو پڑھائیں گے کیسے؟ اور اسکول کی جو تالہ بندی ہوئی ہے اس سے کیا فرق پڑے گا تعلیم پر؟ جو طلباء ہیں ان کا کتنا نقصان ہو رہا ہے, کتنا حرج ہو رہا ہے, اور یہ گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے. اور کیا ٹیچرز کی کوئی ایسی یونین ہے جو اپنے اس مدے کو ایک پراپر وے کے ساتھ, ایک پراپر طریقے کے ساتھ جو وہ آگے پیش کر سکے؟ کیا یہ جو ایک گہما گہمی کا یا ایک ماحول جو چل پڑا ہے اس سے تعلیم پر کیا فرق پڑے گا؟ اساتذہ کرام کی زندگی پر کیا فرق پڑے گا؟ اور پنجاب کیا دوسرے صوبوں سے الگ صوبہ ہے جو پنجاب پر اور قانون ہے, سندھ پر اور قانون ہے, بلوچستان پر اور قانون ہے, باقی جو KPK ہے اس پر اور قانون ہے؟ یہ سارا پاکستان ہے اور سارے پاکستان پر ایک ہی قانون اپلائی ہونا چاہیے.